बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज एक जानिब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ज़बरदस्त तारीखी फ़ैसला दिया है और इलेक्शन कमीशन की दी गई तारीख को कलअदम करार देते हुए पंजाब में 14 मई को इंतखाबात का हुक्म जारी किया है। वहीं दूसरी जानिब बिलावल ने आज के दिन ही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को बदतरीन धमकी दे डाली है। ये इतनी बदतरीन धमकी है कि चीफ जस्टिस को इसका नोटिस लेकर कम से कम बिलावल को नाअहल करना चाहिए, जिसको बंद कमरों में ये यकीन दहानी करवाई गई थी कि इमरान खान की हुकूमत जाएगी तो अगला वजीर आज़म बिलावल होगा और आसिफ जरदारी सदारत के ओहदे पर लगेंगे। अब सबसे पहले तो इनका प्लान जो है वो नाकाम हुआ है। आप ज़रा अंदाज़ा कीजिए इस बंदे ने धमकी क्या दी है। बिलावल ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को कहा है कि तारीख तुम्हें कभी माफ़ नहीं करेगी, यानी उसने कहा कि होश के नाखून लो उमर अता बंदियाल, तारीख तुम्हें माफ़ नहीं करेगी, लार्जर बेंच बना दो वरना इस मुल्क में एमरजेंसी और मार्शल लॉ लग जाएगा। और साथ कहा कि तुम 3 जजेस उमर अता बंदियाल, जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस मुनीब अख्तर पाकिस्तान को आमरीत की दलदल में धकेल रहे हो। आमरीत की दलदल में क्या, यानी तुम लोग फौज को दावत दे रहे हो कि वो मार्शल लॉ और एमरजेंसी नाफिज करेंगे और इस सूरत हाल के अंदर कहा कि तारीख तुम्हें कभी माफ़ नहीं करेगी। आप अंदाज़ा कीजिए ये बिलावल ने जो धमकी दी है, ये बिलावल के अल्फाज नहीं है। इस बेचारे की तो इतनी हैसियत ही नहीं है कि इतनी गुफ्तगू कर सके, इसके मुंह से अल्फाज किसी और के निकल रहे हैं। वो चीफ जस्टिस को धमकी दे रहे हैं। उनको कहा गया कि इसको कहा गया कि तुम मीडिया पर जाओ, जाकर गुफ्तगू करो और धमकी दो कि मुल्क में मार्शल लॉ लग जाएगा, मुल्क में एमरजेंसी नाफिज हो जाएगी। अब इस सूरत हाल के अंदर ये तो एक कठपुतली है, शहबाज शरीफ भी कठपुतली है, इनकी तो हैसियत नहीं है ऐसी बात करने की। ये मार्शल लॉ की बात भी ज़रा समझ लें। अगर मुल्क में मार्शल लॉ लगता है तो सुप्रीम कोर्ट उसको उड़ा कर रख देगी और नोटिस होगा और आधे घंटे के अंदर अंदर इसी समात में फैसला आ जाएगा और सारा फैसला तितर बितर हो जाएगा। वकला सड़कों पर आ जाएंगे, पॉलिटिकल पार्टीज सड़कों पर आएंगी, सहाफ़ी सड़कों पर आएंगे, अवाम सड़कों पर आ जाएंगे। ना अमेरिका इसको कबूल करेगा, ना सऊदी अरब कबूल करेगा, ना चाइना कबूल करेगा, ना यूरोप कबूल करेगा। दुनिया का कोई मुल्क मार्शल लॉ को तस्लीम नहीं करेगा और पाकिस्तान पर पाबंदियां भी आयद हो जाएंगी और इस मुल्क में तबाही के दरवाजे खुल जाएंगे। ये बात आप जहन में रखिए। देखें, पीपल्स पार्टी के रहनुमा एतजाज एहसन ने कहा कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल खड़े हो गए हैं और डट कर खड़े हैं। उन्होंने कहा कि नजरिया ज़रूरत को उन्होंने दफन किया है और आइन से बगावत है नजरिया ज़रूरत। नजरिया ज़रूरत है क्या कि आपने एक फौजी डिक्टेटर जब आता है वो कहता है कि मार्शल लॉ लगाना है, आप उसको इंडोर्स कर देते हैं कि जी मुल्क की ज़रूरत है, इसको कहते हैं नजरिया ज़रूरत। अब इस सूरत हाल में जस्टिस एतजाज एहसन ने कहा कि आइन के मुताबिक पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमतें तो 90 दिन की थीं और उसके बाद तो इलेक्शन होना ही होना है। आपको पता है कि एतजाज एहसन पीपल्स पार्टी से ताल्लुक रखते हैं। उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन और गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा ये तमाम लोग तो मजाक समझ रहे थे अदालती फैसले को। ये लोग इलेक्शन आगे ले जाना चाहते थे और इस सूरत हाल में ये कहते थे कि हम रेंजर्स नहीं दे सकते। आज सुप्रीम कोर्ट ने जहां ये फैसला दिया है कि 14 मई को पंजाब में इलेक्शंस होंगे, वहीं वफाक को पाबंद किया है कि वो मुकम्मल सिक्योरिटी इलेक्शन कमीशन को फराहम करे। फिर एतजाज एहसन ने कहा कि असल में ये सारे का सारा काम जो कर रहा है वो नवाज शरीफ कर रहा है, वो छुप कर बाहर बैठा है, भगोड़ा और मफरूर है। किसी मुल्क के अंदर अदालतें मुजरिम को जेल से बाहर नहीं निकालती, आपने इसको बाहर भी भेजा, दुनिया के किसी मुल्क में ऐसा नहीं होता। इन्होंने कहा कि इसने जस्टिस सज्जाद की अदालत पर हमला किया, फिर उन्हीं के कहनों पर जजों ने बेनज़ीर भुट्टो और आसिफ जरदारी के खिलाफ फैसले दिए। अब इन्होंने कहा कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान डट के खड़े हैं और हम उनके पीछे खड़े हैं। अब ये जो आज सूरत हाल पैदा हो रही है, इसमें एक चीज आप ज़हन में रखिएगा, बिलावल ने ये जो धमकी दी है ये बड़ी बदतरीन धमकी है कि अगर फैसला हमारे खिलाफ आया तो मार्शल लॉ की सूरत हाल पैदा हो जाएगी, एमरजेंसी की सूरत हाल लग जाएगी। फैसला तो आ चुका है, सुप्रीम कोर्ट ने इनकी मंजी ठोक के रख दी है। आप बता दें क्या एमरजेंसी हुकूमत के थ्रू लगनी है और मार्शल लॉ कोई और आकर लगाएगा? अभी
حالیہ دنوں جسٹس اطہر مناللہ نے کہا تھا جب عمران خان نے ان سے پوچھا کہ اس رات عدالتیں کیوں کھولیں تو انہوں نے کہا کہ 1999 جیسی صورتحال پیدا ہونے والی تھی، یعنی مارشل لا لگنے والا تھا۔ آپ اندازہ کیجئے کوئی مارشل لا کو تسلیم نہیں کرے گا، پاکستان کو چھوڑیں پوری دنیا اس کو تسلیم نہیں کرے گی۔ اب بلاول نے یہ جو دھمکی دی ہے یہ تو سیدھی سیدھی سپریم کورٹ کو دھمکی ہے، اس بندے کو بلانا چاہیے۔ ان لوگوں کی حیثیت کیا ہے آپ ذرا پوچھیں تو صحیح، کرپٹ باپ کا کرپٹ بیٹا باجوہ کے تلوے چاٹ کر یہ لوگ اس کے بوٹ پالش کر کے یہ لوگ یہاں تک پہنچے ہیں۔ ایان علی کیس ان کا جنرل باجوہ نے معاف کروایا، پاپڑ والا، فلودے والا، یہ سارے کیسز تھے جنرل باجوہ نے ان لوگوں کے معاف کروائے، اور زرداری اور بلاول اس وقت کٹ پتلی بنے ہوئے ہیں۔ اصل میں جنرل باجوہ نے پلان یہ بنایا تھا کہ ایکسٹینشن ملے گی مجھے، اور ایکسٹینشن مل گئی تو پھر عمران خان ہوگا نااہل، جیلوں میں جائے گا اور اس کی پارٹی توڑ دیں گے، کل عدم ہو جائے گا۔ اس کے بعد پنجاب کے اندر خاص طور پر پی ٹی آئی کے لوگ شامل ہوں گے بلاول بھٹو کے ساتھ۔ پنجاب میں ان کی مخلوط حکومت بنے گی، نون لیگ کے ساتھ مرکز میں بلاول جو ہے وہ آئے گا وزیر اعظم کے طور پر، آصف علی زرداری بنیں گے صدر، اور اس کے بعد مریم نواز کو وزارت داخلہ یا کوئی بھی وزارت دی جائے گی۔ یہ پلان بنا کر بیٹھے تھے، اور اگلی دفعہ کا اس سے آگے کا پلان یہ تھا کہ بلاول وزیر اعظم ہوگا اور اس سے اگلے 5 سال مریم کو ملیں گے۔ یہ بھی ایک فارمولا ڈسکس ہوا تھا کہ 2.5 سال بلاول، 2.5 سال مریم ہوگی۔ یعنی آپ اندازہ کیجئے ذرا، یہ بند کمرے میں بیٹھ کر فارمولے بنائے گئے تھے، انہیں پتہ ہی نہیں تھا کہ اللہ تعالیٰ کیا پلان بنا رہا ہے۔ اب بلاول نے یہ جو دھمکی دی ہے یہ اصل میں آخری دھمکی ہے، ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ مارشاء اللہ کو کوئی قبول نہیں کرے گا۔ آپ جانتے ہیں کہ آج عمران خان نے کیا کہا؟ عمران خان نے کہا کہ قوم کے لیے فیصلہ ہے کہ یا تو وہ ترکی کی طرح بن جائے یا میانمار کی طرح بن جائے۔ ترکی میں کیا ہوا تھا؟ وہاں پر فوج نے مارشاء اللہ لگانے کی کوشش کی، فوج نے ٹیک اوور کیا۔ عمران خان نے کہا کہ یا تو اس طرح بنے، کیونکہ اس کے بعد ترک عوام نکلی اور فوج کو واپس بیرکوں میں جانا پڑا، یا میانمار کی طرح بنے۔ وہاں تختہ الٹا گیا اور لوگوں نے کچھ نہیں کہا۔ یہ جو اس وقت صورتحال پیدا ہوئی ہے وہ کلیئرلی انڈیکیٹ کر رہی ہے کہ بلاول دھمکی دے رہا ہے کسی اور کی، اور اس کے منہ سے یہ باتیں نکل رہی ہیں کہ 3 ججز آ کر یہ کریں۔ ان کی تو حیثیت نہیں ہے کہ یہ آ کر ججز کے بارے میں اس طرح کی دھمکیاں دیں۔ اصل میں فل کورٹ کا مسئلہ نہیں تھا۔ آپ یہ دیکھیں عدالت میں ہوا کیا، انہوں نے عدالت میں آ کر اوپر نیچے کر کے آرگومنٹس دیے، باتیں کی۔ ایک چیز صرف یہ بتا دیں کہ عدالت کے اندر جا کر یہ ثابت کر پائے، یا ایسے آرگومنٹس دیے جس سے یہ پتا چل سکے کہ ملک کے اندر انتخابات نہیں ہونے چاہیے۔ چیف جسٹس آف پاکستان نے ایک ہی بات کہی تھی کہ گارنٹی دے دیں کہ 90 روز کے بعد آپ کی تاریخ کے مطابق 8 اکتوبر کو الیکشن ہوں گے۔ اس وقت کیسے حالات بہتر ہو سکتے ہیں، اور آج حالات کیوں خراب ہیں یہ نہیں بتا سکے۔ اب سپریم کورٹ نے ان کو 10 اپریل تک 20 ارب روپے دینے کا حکم جاری کیا، اور وفاق کو بھی پابند کیا ہے کہ آپ سیکیورٹی پرووائڈ کریں۔ دوسری جانب چیف جسٹس امرتا بندیال نے وفاقی حکومت کی جانب سے عہدے سے ہٹائے گئے رجسٹرار سپریم کورٹ کو فوری جو ہے وہ ہٹانے سے روک دیا ہے، اور اس میں بھی قاضی فائز عیسیٰ کو شکست ہوئی ہے، جس کے کہنے پر رجسٹرار سپریم کورٹ کو ہٹانے کی کوشش ہوئی۔ امرتا بندیال نے رجسٹرار سپریم کورٹ کو فی الحال چارج نہ چھوڑنے کی ہدایت کی ہے۔ ان کا الیکشن روکنے کا صرف ایک ہی مقصد تھا کہ عمران خان کو آنے نہیں دینا، کیونکہ وہ آئے گا تو عرشی شریف قتل کیس کھولے گا، وہ سائفر کھول دے گا، وہ سب سے پہلے جو 8 اکتوبر پھر 25 مئی اور پھر جوڈیشل کمپلیکس، یہ سارے کے سارے جو معاملات ہیں وہ کھولے گا، اور 8 مارچ کو جو ہوا اس کو بھی سامنے لے کر آئے گا۔ اس پر یہ عمران خان سے ڈیل فائنلائز کرنا چاہ رہے تھے، اور جب ڈیل نہیں ہوئی اور سپریم کورٹ نے اپنا دبنگ فیصلہ سنا دیا تو آج مارشاء اللہ کی دھمکی دے دی گئی ہے۔ اور بلاول کی حیثیت صرف اتنی ہے کہ جو اس کو کہا جاتا ہے وہ صرف آ کر بول سکتا ہے۔ ہونا تو یہ چاہیے کہ ان لوگوں کو نااہل کیا جائے جس قدر یہ کرپٹ ہیں، لیکن عدالتیں اگر سٹینڈ لیتی ہیں جس طرح آج امرتا بندیال نے سٹینڈ لیا ہے تو سب کا جھرلو پھرنا چاہیے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔